अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। दुनिया को ये तासुर दिया जाता है कि भारत में प्रेस आज़ाद है, लेकिन इस आज़ादी का कितना भयानक इस्तेमाल किया जाता है इसका अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए कि ट्रेनिंग कैंप वाली जो कहानी भारतीय सफारतकारों ने मगरबी अखबारात तक पहुंचाई थी, उसमें सबसे ज़्यादा अहम किरदार भारत के बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता अंग्रेज़ी हफ्त रोज़ा इंडिया टुडे ने अदा किया। इंडिया टुडे ने कनाडा वेस्ट कोस्ट में वाक़े इस ट्रेनिंग कैंप की न सिर्फ कहानी बयान की बल्कि इसकी तस्वीर भी छाप दी। 15 सितंबर 1985 की अशात में इंडिया टुडे ने दावा किया कि कनाडा में बब्बर खालसा का सरबराह तलविंदर सिंह बब्बर इस कैंप को चला रहा है और उसके ग्रुप के लोग यहाँ मौजूद हैं। इंडिया टुडे ने अपने क़ारीन के लिए अपनी दानिश में बड़ा सनसनीखेज़ इंकशाफ करते हुए बताया कि तलविंदर सिंह बब्बर ने यूरोप में मौजूद सिखों को अस्करी तरबियत देकर खालिस्तान लिबरेशन आर्मी कायम करने का प्रोग्राम बनाया है। इस फ़ौज को वो यूरोप ही में तरबियत दिलाकर मुसल्लह करेगा, फिर ये भारत में दाखिल होकर खालिस्तान को भारतीय फ़ौजों से आज़ाद करवाएंगे। इस रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि इस मकसद के लिए फरवरी 1982 में मशहूर मर्सनरीज़ चौहान वेंडर हॉरेस्ट की खिदमात भी हासिल की गई हैं, जो रोडेशिया में एक अरसे तक जंग में हिस्सा ले चुका है। अब यही चौहान ब्रिटिश कोलंबिया के सिखों का ट्रेनिंग कैंप चला रहा है। इंडिया टुडे और दूर की कौड़ी लाया और ये इंकशाफ भी दाग दिया कि चौहान ने इस सिलसिले में कनाडा के मुख्तलिफ अखबारात में मर्सनरीज़ यानी किराए के फ़ौजियों की तरबियत करने वाले इंस्ट्रक्टर्स की खिदमात के हसूल के लिए भी इश्तिहार दिया है, जिसमें उन्हें 1250 अमरीकी डॉलर माहाना तनख्वाह की पेशकश की गई है। ऐसे इंस्ट्रक्टर से दरख्वास्तें तलब की गईं जो जदीद असलहा चलाने और मार्शल आर्ट्स की तरबियत देने पर कुदरत रखते हों, और रिपोर्ट में ये दावा भी किया गया कि भारतीय सिफारत खाने ने इन तरबीती कैंपों की खुफिया तस्वीर उतार कर कैनेडियन हुकाम को पेश की हैं ताकि इस पर मुनासिब कार्रवाई की जा सके। इस रिपोर्ट को इंडिया टुडे के हवाले से बहुत से गैर मुल्की अखबारात ने भी शाया किया। चौहान और इसके नाम नहाद तरबीती कैंप का अफसाना 1985 में एग्जेक्टिव इंटेलिजेंस रिव्यू के एडिटर ने इंदिरा गांधी को किसने कत्ल किया नामी किताब में दोहराया। इस किताब में दावा किया गया कि खालिस्तानी तहरीक की कमान इन लोगों के हाथ में चली गई है जिन्होंने रूसी इंटेलिजेंस की बैनुल अक़वामी नौइयत की तखरीब कारी की तबीयत हासिल कर रखी है। इसका सबूत यह है कि साउथ अफ्रीका का मशहूर मर्सनरीज़ चौहान, जो सिखों का तरबीती कैंप चला रहा है, केजीबी का बैनुल अक़वामी नौइयत का तरबियत याफ्ता किराए का फ़ौजी है और इसने सिखों की तरबियत में भी बिल्कुल वही तरीक़ेकार इख्तियार किया है। इस किताब में ये दावा किया गया कि इसके कैंप में बब्बर खालसा, दिल खालसा, दशमीश रेजिमेंट और सिख स्टूडेंट्स फेडरेशन के सिख रीड ब्रिगेड, आर्मेनियन ASALA और फ़लस्तीनी दहशतगर्दों के शाना बिशाना तखरीब कारी की तरबियत हासिल करते हैं, और चौहान जो इस कैंप का किता धरता है, जब जी चाहे हुकाम की आंखों में धूल झोंक कर कनाडा और अमेरिका की सरहद अबूर कर जाता है और इसका कायम करदा तरबियती कैंप मर्सनरीज़ ट्रेनिंग कैंप के नाम से ब्रिटिश कोलंबिया के शहर प्रिंस जॉर्ज टाउन में कायम है। आइए इस रिपोर्ट का एक ईमानदाराना जायज़ा लें, जिसके बाद ढोल का पोल खुलकर सामने आ जाता है।
ایگزیکٹو انٹیلیجنس ریویو دائیں بازو کی نمائندگی کرنے والا اور کمیونسٹ دشمن پرچہ امریکہ میں شمار ہوتا ہے۔ اس کا پبلیشر لندن لاروش اس ضمن میں خصوصی شہرت کا حامل ہے۔ لاروش اور اس کے ساتھیوں نے 1982 میں اس وقت شہرت حاصل کی جب انہوں نے اپنے مخصوص مفادات کا پرچار کرنے کے بعد اس نقطہ نظر کی تشہیر کے لیے باقاعدہ فنڈ کے قیام کا اعلان کیا۔ لاروش کے ساتھی بڑے اثر و رسوخ کے مالک تھے اور ایوان اقتدار میں ان کا اچھا خاصا اثر و رسوخ موجود تھا۔ یہ باور کیا جاتا ہے کہ یہ وہی لوگ تھے جو امریکی صدر کا دفتر چلا رہے تھے۔ سی ایس آئی اور آر سی ایم پی نے ان فرسودہ خبروں کی اشاعت کے بعد برٹش کولمبیا میں اس نام نہاد افسانوی تربیتی کیمپ کی تلاش شروع کر دی۔ انہوں نے ہر قابل ذکر سکھ کے پیچھے سیکیورٹی لگا دی کہ کسی نہ کسی کے ذریعے تو وہ اس کیمپ تک پہنچ ہی جائیں گے اور ان کو ان خطرناک تربیتی کیمپوں کا سراغ مل سکے گا۔ کینیڈا کی دونوں خفیہ ایجنسیوں نے اس کام کا بیڑا بھارتی حکومت کے دباؤ پر کینیڈین وزارت خارجہ کے حکم سے اٹھایا تھا۔ انہیں حکم دیا گیا تھا کہ ان کیمپوں کا سراغ لگا کر فوری طور پر انہیں تباہ کر دیا جائے۔ بھارتی حکومت کی طرف سے کینیڈا کے دوسرے افسران پر الگ سے دباؤ ڈالا جا رہا تھا، جس میں یہ الزام بھی لگایا جاتا تھا کہ کینیڈین حکومت لاشعوری طور پر ہی صحیح دہشت گرد سکھوں کی پشت پناہی کر رہی ہے اور بھارتی حکومت کی بار بار درخواست کے باوجود ان پر مقدمات قائم نہیں کیے جا رہے۔ متعدد مرتبہ اس نوعیت کی درخواستیں دی گئی تھیں کہ جتنی جلدی ممکن ہو فوری کارروائی کر کے ان کیمپوں کا صفایا کیا جائے۔ جیسے جیسے افسانوی کیمپوں کی کہانیاں اخبارات میں شائع ہو رہی تھیں، کینیڈین گورنمنٹ پر خواہ مخواہ سے اخلاقی دباؤ بڑھتا جا رہا تھا اور کینیڈا کے مختلف حلقوں کی طرف سے حکومت پر تنقید کے ساتھ ساتھ یہ الزام بھی عائد کیا جا رہا تھا کہ حکومت دہشت گردی کو فروغ دینے کا باعث بن رہی ہے اور بھارتی حکومت کی واضح نشاندہی کے باوجود ابھی تک اس نے کسی سکھ پر مقدمہ نہیں چلایا۔ بھارتی حکومت نے تو آسمان سر پر اٹھا رکھا تھا، لیکن دوسری طرف سی ایس آئی ایس کے ایجنٹ پٹ اویلسن کو یقین تھا کہ یہ جھوٹا اور بے بنیاد پروپیگنڈا ہے اور بھارتی ہائی کمیشن میں بیٹھے انڈین انٹیلیجنس کے ڈس انفارمیشن سیل کے لوگوں کا کارنامہ ہے۔ اس طرح وہ لوگ ایک مرتبہ پھر اپنی اوچھی حرکات کے ذریعے سکھوں کو بین الاقوامی سطح پر بدنام کر کے مہذب دنیا کو ان کی اخلاقی امداد سے باز رکھنا چاہتے ہیں۔ وینکوور میں موجود سی ایس آئی ایس کے دو اعلیٰ ترین عہدوں پر فائز ایجنٹوں نے جنہیں ان کیمپوں کی تلاش کا فریضہ سونپا گیا تھا، اپنی تفتیش اور تحقیق کے بعد یہی نتیجہ اخذ کیا تھا کہ پٹ اویلسن کا اندازہ بالکل درست ہے۔ کیمپوں کی کوئی حقیقت نہیں، یہ بھارتی ڈس انفارمیشن سیل کا کارنامہ ہے۔ اس صورتحال سے عاجز آ کر سی ایس آئی ایس کے این سی آئی ایس ونگ، جو دہشت گردی کی طرف سے دی گئی دھمکیوں وغیرہ کی تحقیق کا ذمہ دار تھا، کہ ایک کارپورل نے کہا، تم لوگ اگر کینیڈا کے کسی کونے سے چوہان وینڈر ہورسٹ کو ڈھونڈ لاؤ تو میں تمہیں $1,000,000 انعام دوں گا۔ اس نام کا کوئی آدمی تو برٹش کولمبیا میں نہیں ملے گا، البتہ وینڈر ہوف نام کا ایک قصبہ ضرور مل جائے گا۔ وینڈر ہوف نامی یہ قصبہ پرنس جارج ٹاؤن کے مغرب میں 100 میل کے فاصلے پر واقع ہے اور یہاں سکھ خاصی تعداد میں قیام پذیر ہیں۔ سی ایس آئی یعنی کینیڈین سیکیورٹی انٹیلیجنس اس کیمپ کو تلاش ہی کرتی رہی، لیکن اس کا کبھی سراغ نہ مل سکا۔ جب مسز اندرا گاندھی کا قتل ہوا تو کینیڈا میں بھارتی ڈپلومیٹس نے کینیڈین وزارت خارجہ پر پھر دباؤ ڈالا اور ان کے کان بھرنے لگے کہ کینیڈا کو خالصتانی سکھوں نے اپنا بیس کیمپ بنا رکھا ہے اور یہاں سے عسکری تربیت حاصل کرنے کے بعد یہ خالصتانی سکھ پنجاب جا کر حکومت کے خلاف زیر زمین کارروائیاں کرتے ہیں۔ 1984 کے آخری دنوں میں
टोरंटो के CSI यानी कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस ऑफिस को भारतीय हुकूमत का एक शिकायती मरसला मौसूल हुआ कि भारतीय सफारत खाने ने अपनी कोशिशों से नियाग्रा के इलाके में सिखों के एक मुसल्लह और तरबियत याफ्ता तखरीब कार ग्रुप का पता लगाया है। भारतीय हाई कमीशन ने बताया कि उनकी इतलात के मुताबिक सिखों ने नियाग्रा के इलाके वायटोना के एक असलहा डीलर को ऑफ़र की है कि वो भारत को एक्सपोर्ट की जाने वाली पेटियों में एक जदीद असलहा की पेटी भी रख दे, और उन्होंने असले की इस पेटी को पंजाब तक पहुंचाने के एवज़ से खतीर रकम की